अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। फैसल वाडा की तारीखी चित्रोल इमरान खान पर तनकीद करना महंगा पड़ गया। वाडा तुम सियासतदान नहीं, तुम चपड़ासी हो। इमरान खान पर तनकीद करने के तुम्हें कितने पैसे मिलते हैं? नाजरीन लाइव शो में हंगामा। ये ज़बरदस्त वीडियो शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल पर ले तो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। आपकी मोहब्बत का शुक्रगुजार हूँ। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पड़ती है एक्टर हम भी हैं, ठीक है, वो घटिया क्वालिटी के वो अलग बात है। एक दूसरा ये कि देखें एनएफसी को एड्रेस नहीं करेंगे तो एफएफसी को एड्रेस कर लेंगे, एलएफसी को कर लेंगे, ईएफसी को कर लेंगे, वाइट कर लेंगे, ब्लैक कर लेंगे, नीचे से कर लेंगे, ऊपर से कर लेंगे। आप कह रहे हैं कि वो जो पैसा वफाक को चाहिए सूबों से वो आ जाएगा, इधर का दिखा के इधर से आ जाएगा, लेकिन लैंग्वेज चेंज हो जाएगी, कुछ कॉन्टेक्स्ट चेंज हो जाएगा, लेकिन ये वाला ये रेशो नहीं रहेगा जो कंसेंसस से होगा, एलाइज के साथ होगा, मुत्तफिक होगा, जो भी होगा। नंबर एक। नंबर दो ये कि मैंने आपको क्रूड वे में कहा कि कभी आपको ये दिखा के ये ले लेते हैं, कभी ये दिखा के ये ले लेते हैं, तो ये तो चांद दिखाते हैं तारे लेते रहते हैं, ठीक है, तो ये तो एक नॉर्म है। लेकिन अगर अना का मसला बन गया, ईगो का मसला बन गया, तो फिर किसी और नाम को कर देंगे, उसको मटीरियलाइज कर देंगे, कोई तरीकेकार निकाल देंगे। आपके टेबल पे आने का एक ये रास्ता है, ये रास्ता है, एक पीछे का रास्ता, लेकिन होगा जरूर सर। वो तो जरूरत है, वक्त है ना सर। हर चीज टाइम के साथ इवॉल्व होती है, टाइम के साथ जरूरत चेंज होती है, टाइम के साथ चीजें चेंज होती आती हैं। आप जो पहले फोन यूज करते थे वो अब आज फोन नहीं यूज करते, हर फोन को अपग्रेड कर लेते हैं आप हर 2 साल के बाद, तो अपग्रेडेशन तो चाहिए। अगर बिलावल साहब की बात है कि 18वीं तरमीम कोई नहीं देख रहा, अगर उनका एनएफसी के ऊपर भी एक स्टांस है, उसकी इज्जत करते हैं। कि पंजाब में रेजोल्यूशन पास हो चुका है इमरान खान साहब के दौर में, तो वी कैन ऑलवेज स्टार्ट फ्रॉम पंजाब ऑल्सो। ओके, ठीक है, तो बड़े सूबे से स्टार्ट कर लें, फिर सब फॉलो कर लेंगे। रास्ता निकालना है ना सर। आपने मुझे कॉफी इस कप में देनी है, इस कप में देनी है, इस कप में देनी है, किसी तरह में देनी है, कॉफी शॉट देना है, कॉफी का ग्लास देना है, कॉफी का कप देना है, ठीक है, डजंट मैटर। अच्छा, मुझे एक चीज बताएं, जब मैं गवर्नमेंट के लोगों से ऑफ द रिकॉर्ड बात करता हूं तो एक चीज बड़ी क्लियर आती है कि उनकी जितनी स्ट्रैटेजी है वो इमरान खान की जात को सामने रख के प्लान करते हैं। वो कन्विंस्ड हैं 2 चीजों पे। एक तो ये कि केपी गवर्नमेंट को यकीन नहीं है कि आप गवर्नर आज जैसा एक्सट्रीम स्टेप आ सकता है। उनको यकीन नहीं है कि गवर्नर आज लगेगा, सब बातें हैं, प्रेशर। दूसरा ये भी यकीन है लोगों को कि इमरान खान बैक ऑफ नहीं करेंगे, वो कहेंगे नहीं ठीक है गवर्नमेंट जाती है और जाए, बिकॉज वो समझते हैं उनका इस निज़ाम में हिस्सा नहीं है। कियोस होगा तो कोई एक नया ऑर्डर निकलेगा, और अगर वो हार्ड लाइन लेते हैं और गवर्नर आज लगता है तो जो रूलिंग डिस्पेंसेशन है वो बड़ी खुश है, क्योंकि जितने लोग हैं जिनके केसेस बने हुए हैं सारे केपी में बैठे हुए हैं, बची खुची लीडरशिप जो है, पंजाब के भी कुछ लीडरान वहां बैठे हुए हैं, तो कहते हैं उनको भी पकड़ेंगे, अंदर करेंगे, आधे लोग तोड़ेंगे, आधे लोगों को ठोकेंगे, सब कुछ। इमरान साहब की जो पर्सनैलिटी है उसके मुताबिक आपको क्या वो सियासत करते नजर आएंगे स्टेज पे, या आपका ख्याल है कि दीवार के साथ ही टक्कर होगी और ये अल्टीमेटली हम गवर्नर राज की तरफ ही जाएंगे? देखिए, जितना मैं खान साहब को जानता हूँ 15-16 साल में, वो बहुत ही फ्लेक्सिबल आदमी, ठीक, और हमने उस फ्लेक्सिबिलिटी का बहुत दफा उनके पूरे फैसले हमने उल्टे कर दिए, चेंज कर दिए उनके होते हुए, जिद बहस करके। तो यहाँ तो मैं बड़ा क्लियर हूँ, ही इज वेरी फ्लेक्सिबल। एक्सक्यूज मी। दूसरा ये कि देखें पीटीआई के जो तोड़ने और फेंटने, और ये तो एक वो गुच्छा है, जब इस फल के दरख्त के गुच्छे को हिलाते हैं ना, थर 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 गिरना शुरू हो जाते हैं, ठीक है, तो वो तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है ना। जो वहाँ बैठे हुए हैं वो कौन से कोई बहुत तुरम खान है। मैं आपको पहले दिन से कहता रहा कॉम्प्रोमाइज है क्यादत पीटीआई की, वो आज क्लियर हो गया। आप कब गालियां दे रहे हैं, सब बोल रहे हैं, खुल के बोल रहे हैं। अब क्या चाहता है तरीकेकार के सर, 2 चीजें ना, एविडेंटली, ब्लेटेंटली, ब्लंटली, स्ट्रेट मैं आपको कर रहा हूं। एक सवाल जो आपने मुझसे करना है वो भी मुझे पता है, ट्रेन हो गया हूं मैं आपके साथ, और एक इसका जवाब गवर्नर आएगा। देखिए, जैसे सीडीएफ का नोटिफिकेशन वो इतना ही है ऑथेंटिक, क्लियर, जितना आप मोहम्मद मालिक हैं और मैं फैसल वाउला। गवर्नर आज भी उतना ही क्लैरिटी के साथ है जितने आप मोहम्मद मालिक हैं और मैं फैसल वाउला। मेरी इत्तला ये है कि वो डिले गवर्नमेंट की तरफ से नहीं है, खुद दूसरी तरफ से है कि वो कोई नोक पलक दुरुस्त हो रही थी किसी लैंग्वेज की, और कुछ रीस्ट्रक्चरिंग की अपॉइंटमेंट्स का चीजें हैं, तो वहां से डिले है, गवर्नमेंट का डिले नहीं। मैं आपको ये कह रहा हूं ना, ये तो एक प्रोपोगेट करने की कोशिश की जा रही है, और वो ये इसका ना ताल्लुक आर्मी चीफ से, ना उसकी पावर से, ना उसकी कमांड से, ना किसी चीज से। इट्स अ रूटीन मैटर, इट्स अ कैजुअल मैटर। आप मुझे जापानीज खाना अभी कंफर्म कर दें तो 72 घंटे में हो जाएगा, वरना इस वीक के एंड से पहले हो जाएगा। क्लियर है, इसके अंदर कोई चीज नहीं है। उसमें भी एक इशू सोच रहे हैं लोग। इशू खान साहब का ये नहीं है कि उनसे क्या बात की जा रही है, आप कह रहे हैं फ्लेक्सिबल है, मैटर करेगा कि उनसे कौन बात करेगा। तो
کیا اگر یہ جاتے ہیں بیرسٹر علی ظفر یا کی مشیرہ جاتی ہیں، یہ تو وہ بات نہیں کر سکتے. دیکھیں جو ان کے مین پولیٹیکل لوگ ہیں ان میں سے تو کسی کو جانے نہیں دیا جا رہا، تو ان سے یہ بات کرے گا کون سمجھا سکتا ہے جو آپ چاہتے ہیں؟ دیکھیں مائک صاحب، میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ابھی میں پھر آپ کے آگے ریپیٹ کر رہا ہوں کیونکہ اچھا مثبت جمہوری نظام کے حساب سے میں چل رہا ہوں، ویسے میں ہوں نہیں، لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کل کا جو دھرنا ہے اسلام آباد کا اور جو ہے اڈیالہ کا، یہ وہ پینڈ کریں. اٹس مور آف این ایگو فائٹ. وین اٹ از اباؤٹ ایگو تو پھر آپ کا سر پھٹنا ہے، دیوار کو کچھ نہیں ہونا. اس پہ کلیئرٹی رکھیں، طریقہ کار بدلتے ہیں. آپ یہی چیز لے کے چلے جائیں شہباز شریف صاحب کے پاس، وہ ایگو ایک سائڈ پہ ہے کہ ایگو دونوں سائڈ پہ؟ سر وہ ایگو کریٹ ہو جاتا ہے نا، وہ مولا جٹ اور یہ اور ٹن ٹن اور سپر مین اور یہ بیٹ مین والا سٹائل ہوتا ہے. دیکھیں 8:11 پہ یو کے ٹائم کے حساب سے شہباز شریف صاحب کا جہاز ٹیک آف ہوا ہے، یعنی کہ پاکستانی ٹائم کے حساب سے 2:11 دوپہر کے 7.5 8 گھنٹے میں پہنچ جائے گی فلائٹ. پھر وہ ہمارے جیسے لوگوں کی واٹس ایپ 10 بجے تک آ جائیں گے. ایکسپیکٹڈ ہے سر. میں نے آپ کو ایگزیکٹ ٹائم دیا، ٹیک آف ٹائم از 10:11 AM یو کے ٹائم اینڈ 2 PM 11 minutes پاکستانی ٹائم. وہ آ جائیں گے، ٹھیک ہے. تو یہ تو ایشو نہیں ہے. اب یہ بیسٹ ٹائم ہے پی ٹی آئی کے لیے، کے پی کے سی ایم کے لیے یہ باتیں نہ کرے کہ لگ پتہ چلے گا تو پھر تو دیکھیں پھر کوئی راستہ نہیں. اگر گورنر راج لگا تو لوگ پی ٹی آئی کو اس لیے بھول جائیں گے کہ وہاں دبا کے ڈیولپمنٹ ہوگی، وہاں دبا کے ٹیررزم کو کلیئر کیا جائے گا، وہاں دبا کے پروگریس ہوگی، اور دبا کے رگڑا بھی لگے گا، دبا کے رگڑا ہوگا، دب کے رگڑا ہوگا اور دبا کے رگڑا ہوگا. تو نقصان دہ ہے سیاست کے لیے، جمہوریت کے لیے، مجھے ایک بات بتائیں، پی ٹی آئی کے لیے، پاکستان کے لیے. پرائم منسٹر تو آ جائیں گے رات کے 10 بجے، دیٹ از ناٹ این ایشو. ایشو یہ ہے کہ چیف منسٹر ریئلسٹکلی اسپیکنگ آن ہز اون کیسے کال کر سکتا ہے ٹائم کے لیے پرائم منسٹر کو یا پریزیڈنٹ کو اگر اس کی ملاقات نہیں ہوگی خان صاحب سے اور ان سے وہ اجازت نہیں لے گا؟ ریورس کر لینا، ملاقات کے لیے بھی آپ پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر سے مل لیں، ہو جائے گی. میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا، ہم راستہ بنائیں گے، پھر چلے جائیں گے ساتھ. پریزیڈنٹ سے آپ کو ملنا ہے تو کوئی پرابلم نہیں. کتنی دیر لگتی ہے؟ پریزیڈنٹ ہاؤس فون کریں، ٹائم لیں، ایم ایس کو بول دیں. یہ آپ کی خواہش ہے میری، یہ آپ کی ذاتی رائے ہے؟ میرا پورا سوال ہے کہ یہ میری ذاتی رائے ہوتی ہے نا، آپ کی ڈفرنٹ ڈسکشنز کی بیس پہ ایک اوپینین ہے. جو میری ذاتی رائے ہوتی ہے نا، پھر منت سماجت کر کے وہ پوری کروا لیتا ہوں. وہ پولیٹیکل پارٹی میں بھی ایسا ہی تھا، ویسے بھی آپ کے ساتھ بھی. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ذاتی رائے اتنی ذاتی نہیں ہوتی، لیکن ایکسپریس آپ کرتے ہیں. نہیں، میری کمپلیٹلی ذاتی رائے، کیونکہ مجھے اس کا آؤٹ کم نظر آ رہا ہے. ایکسکیوز می، 45 دن سے میں آپ کو بتا رہا ہوں اور میں ابھی بھی آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ طریقہ کار نقصان دہ ہے. عمران خان، جمہوریت، پی ٹی آئی، پاکستان، کے پی کے. تو آپ کہتے ہیں بہتری 2 فون کال اوے ہے. ایگزیکٹلی 2 فون کال. سینٹر فیصل بابر، آلویز اے پلیئر ٹاکنگ ٹو یو. ناظرین ہمارے جی ناظرین، ابھی آپ نے محمد مالک اور فیصل واڈا کی گفتگو سنی. ناظرین ابھی فیصلہ آپ نے کرنا ہے، کیا صحیح ہے کیا غلط ہے. ناظرین فیصل واڈا اتنا کمینہ آدمی ہے، پہلے یہی پی ٹی آئی کے حق میں نعرے لگاتا تھا، ابھی یہی ان کا سب سے بڑا دشمن بنا. ناظرین اچھے وقت میں سب بھی ساتھ ہوتے ہیں، اچھوں کا پتہ تب لگتا ہے جب برا وقت آؤ پھر بھی وہ آپ کے ساتھ کھڑے ہو. یہ تھے پی ٹی آئی میں بگوڑے. اللہ کا شکر ہے پی ٹی آئی سے یہ خود ہی نکل گئے. کہتے ہیں نا برا وقت جب بھی آتا ہے اللہ تعالیٰ کی اس میں حکمت ہوتی ہے. یہ حکمت تھی جتنے بھی یعنی کہ پی ٹی آئی میں صاحب بیٹھے ہوئے تھے، برا وقت آیا وہ خود بخود پی ٹی آئی سے نکل گئے. ناظرین اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دے، چینل کو سبسکرائب لازمی کر لے اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.